नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम नाज़रीन व सामीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम सुनने और देखने वाले खैरियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन पाक के सदक़े से मैं रुखसाना आलम हजूर सैयदी शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी की एक और किताब जिसका नाम है उम्दतुत तसरीफ़ फ़ी क़यामी रमज़ान सलातुत तरावी, क़याम रमज़ान की फ़जीलत और 20 रकात नमाज तरावी का असबाब के रिव्यू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। रमज़ान मुबारक की पुरनूर सातों की चूँकि आमद है, इसलिए हमने मुनासिब समझा कि रमज़ान मुबारक में क़याम की फ़जीलत और 20 रकात नमाज तरावी की अहमियत पर रोशनी डालें। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ान मुबारक के दिनों में रोज़ों को फ़र्ज़ किया है, वहीं पर रमज़ान मुबारक की रातों में नमाज पजगाना के अलावा नमाज तरावी की सूरत में एक ख़ास तोहफ़ा अता फरमाया है। और अहदीस में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बहुत अहमियत और फजीलत को बयान किया है। शेखुल इस्लाम ने अपनी इस मुख्तसर किताब जो 87 सफ़ात पर मुश्तमिल है, बड़े जामे अंदाज में इस मौजू का अहाता किया है। ये किताब सबसे पहले जून 2018 में शाया हुई और इस किताब में कुल 14 अब्वाब हैं। पहले 8 अब्वाब में इन अहादीस का तज़किरा किया गया है जो क़याम रमज़ान की या तो तरगीब के बयान में हैं या ये बताती हैं कि रमज़ान की रातों में क़याम करना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, या फिर ये कि क़याम रमज़ान की बदौलत अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ फरमाता है, और ये कि क़याम रमज़ान के लिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर मुशक्क़त बर्दाश्त फरमाया करते थे, और ख़ास तौर पर जब आखिरी अशरा रमज़ान आता तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत मज़ीद किस तरह बढ़ जाती थी। फिर ये कि अहले मदीना जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने और इश्क करने वाले लोग थे, वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्बा में किस तरह क़याम करते थे, और ये कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में जमात के साथ नमाज तरावी पढ़ी और इसकी इमामत करवाई। लोगों ने आपकी इक्तदा में 3 दिन नमाज तरावी बाजमात अदा की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खौफ से कि कहीं नमाज तरावी जमात के साथ पढ़ना फ़र्ज ना हो जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज तरावी को जमात के साथ अदा करना छोड़ दिया और सारी ज़िंदगी इनफरादी तौर पर नमाज तरावी अदा फरमाते रहे। यही मामूल खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सद्दीक़ के दौर में रहा कि लोग इनफरादी तौर पर नमाज तरावी अदा करते। गोया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज तरावी की जमात की खुद तहसीन फरमाई। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, नमाज तरावी के ज़मन में एक इख्तलाफी मसला जो उम्मत में मौजूद है और जिसकी वजह से उम्मत 2 हिस्सों में बटी हुई है, और वो मसला ये है कि नमाज तरावी की तादाद 8 है या 20। उम्मत मुसलमा के बाज़ अफराद ये कहते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से 8 तरावी पढ़ना साबित है, जबकि बाज़ अफराद ये भी कहते हैं, जिनमें हम भी शामिल हैं, इनका मौक़िफ़ ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल मुबारक, खुलफ़ाए सलासा के अमल मुबारक और जय्यद ताबईन और तबा ताबईन से अमल मुतवातरा से साबित है कि नमाज तरावी की सही तादाद 20 रकात है। आज इंशाअल्लाह हम हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम की इस किताब के इसी हिस्से पर अपनी तवज्जो रखेंगे और दलाइल से साबित करेंगे कि नमाज तरावी की सही तादाद 20 रकात ही हैं, ताकि हम आने वाले माह सयाम में बगैर किसी शक व शुबे के 20 रकात नमाज तरावी अदा करें और कल्बी सुकून हासिल करें। सबसे पहली हदीस इस सिलसिले में जो शेखुल इस्लाम ने पेश की है वो हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, और इसे इमाम
तबरानी और इमाम इब्न अबी शैबा ने बयान किया है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक में 20 रकात नमाज तरावी और 3 वितर पढ़ा करते थे। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक में वितर के अलावा 20 रकात नमाज पढ़ते थे। इस हदीस को इमाम तिबरानी ने अपनी किताब में नकल फरमाया है। मोहतरम सामीन व नाजरीन, इन दोनों अहदीस से वाज़िह तौर पर हमें पता चलता है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 रकात की सूरत में क़यामुल लैल फरमाया है, जिसे हम नमाज तरावी कहते हैं, और इसके अलावा आप 3 रकात वितर अदा फरमाया करते थे। जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ 3 दिन नमाज तरावी जमात के साथ पढ़ाई, फिर सारी ज़िंदगी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम नमाज तरावी इनफरादी तौर पर अदा फरमाते रहे। यहाँ तक कि हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के 2.5 साला दौर खिलाफत में भी इनफरादी तौर पर नमाज तरावी अदा करने का मामूल जारी सारी रहा। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दूसरे खलीफा इस्लाम के अवाइल दौर में भी यही मामूल जारी रहा, लेकिन बाद में आपने लोगों को एक जमात में एक इमाम के पीछे नमाज तरावी पढ़ने का हुक्म दिया, जो आज के दौर तक जारी व सारी है, क्योंकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि तुम पर मेरे और मेरे खुलफा की सुन्नत पर अमल करना लाजिम है। शेखुल इस्लाम ने हज़रत अब्दुल रहमान बिन अब्दुल कारी की रवायत को दर्ज किया है, जिसमें वो रवायत करते हैं कि मैं हज़रत उमर के साथ रमज़ान मुबारक की एक रात मस्जिद की तरफ निकला तो लोग मुतफरक शक्ल में मसरूफ़ इबादत थे। कोई तन्हा नमाज पढ़ रहा था और कहीं एक ग्रोह किसी की इक्तदा में नमाज पढ़ रहा था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मेरे ख्याल में उन्हें एक कारी के पीछे जमा कर दूं तो अच्छा होगा। चुनाचे उन्होंने इसका अज़्म कर लिया और फिर हज़रत उबई बिन काब की इमामत में सबको जमा कर दिया। फिर मैं एक और रात में उनके साथ निकला तो लोग एक इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखकर फरमाया, ये कितनी अच्छी बिदअत है। हज़रत उर्वा से मरवी है कि आपने औरतों को हज़रत सुलेमान बिन अबी हस्मा की इक्तदा में जमा फरमाया, गोया ख़वातीन भी दौरे हज़रत उमर में जमात के साथ नमाज तरावी अदा करती थीं। मोहतरम सामीन और नाजरीन, इससे अगले बाब में शेखुल इस्लाम ने इन रवायात को लिया है जिनसे ये साबित होता है कि अहद उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में लोग 20 रकात नमाज तरावी ही जमात के साथ अदा करते थे। इस बाब में शेखुल इस्लाम ने रवायात बयान की हैं। मोहतरम नाजरीन और सामीन, हज़रत यजीद बिन रुमान से रवायत है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में भी रमज़ान मुबारक में लोग 23 रकात नमाज तरावी वितर के साथ अदा करते थे। इसे इमाम मलिक इमाम बकई ने रवायत किया है। हज़रत याह्या बिन सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हज़रत उमर बिन खत्ताब ने एक शख्स को हुक्म दिया कि वो लोगों को 20 रकात पढ़ाए। इसे इमाम इब्न अबी शैबा ने रवायत किया है। इसकी इसनाद कवी हैं। हज़रत साहब बिन यजीद का बयान है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में सहाबा कराम रमज़ान मुबारक में 20 रकात नमाज तरावी पढ़ते थे और इनमें 100 या इसके लगभग 100 आयात वाली सूरतें पढ़ते थे, और हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान के अहद में शिद्दत क़याम की वजह से वो अपनी लाठियों से टेक लगा लेते थे। मोहतरम सामीन और नाजरीन, ये तमाम रवायात से हमें पता चलता है कि अहद रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहद अबू बकर उमर और उस्मान में 20 रकात ही नमाज तरावी के तौर पढ़ी जाती थी। अब हम वो रवायात पेश करेंगे जिनसे मालूम होगा कि अहद अली में भी 20 रकात नमाज तरावी पढ़ने का ही मामूल था। अबू अब्दुर्रहमान सुलैमी से मरवी है कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रमज़ान मुबारक में कुर्रा हजरात को बुलाया और उनमें से एक शख्स को हुक्म दिया कि वो लोगों को 20 रकात नमाज तरावी पढ़ाए, और ख़ुद हज़रत अली ने उन्हें वितर की नमाज पढ़ाई। हजूर सैयदी शेखुल इस्लाम ने इस किताब में एक और फसल कायम की है जिसमें उन्होंने इन कुर्रा सहाबा और ताबईन का जिक्र किया है जो लोगों
کی 20 رکعت نماز تراویح میں امامت فرماتے تھے۔ سب سے پہلے آپ نے حضرت ابی بن کعب کا تذکرہ کیا ہے جو مدینہ منورہ میں لوگوں کو 20 رکعتیں پڑھاتے تھے۔ عبدالعزیز بن رفیع سے مروی ہے، انہوں نے فرمایا حضرت ابی بن کعب مدینہ منورہ میں لوگوں کو رمضان المبارک میں 20 رکعت تراویح اور 3 رکعت وتر پڑھاتے تھے۔ اسی طرح ابو حسیب بیان کرتے ہیں کہ حضرت سوید بن غفلہ ہمیں رمضان المبارک میں نماز تراویح 5 تراویحات کے ساتھ یعنی 20 رکعت پڑھاتے تھے۔ اسے امام بقی نے روایت کیا ہے اور اس کی سند حسن ہے۔ اسی طرح حضرت نافع بن عمر سے روایت ہے کہ حضرت ابن ابی ملیکہ ہمیں رمضان المبارک میں 20 رکعت نماز تراویح پڑھایا کرتے تھے۔ حضرت حارث سے مروی ہے کہ وہ لوگوں کو رمضان المبارک کی راتوں میں 20 رکعت نماز تراویح اور 3 وتر پڑھایا کرتے تھے اور وتر کی آخری رکعت میں رکوع سے پہلے دعائے قنوت پڑھتے تھے۔ اسے امام ابن ابی شیبہ نے روایت کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن حصف روایت کرتے ہیں کہ مجھ سے ایک سے زیادہ لوگوں نے بیان کیا ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر بن عبدالعزیز نے قرہ صابان کو 20 رکعت تراویح پڑھانے اور ہر رکعت میں 10 آیات کی تلاوت کرنے کا حکم فرما رکھا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اصحاب میں سے حضرت شتیر بن شکل سے روایت ہے کہ وہ لوگوں کو رمضان المبارک میں 20 رکعت تراویح اور 3 وتر پڑھاتے تھے۔ محترم سامعین، حضرت عطا جو ایک مشہور تابعی ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں نے لوگوں کو یعنی صحابہ اکرام اور اکابر تابعین کو دیکھا ہے کہ وہ بشمول وتر 23 رکعت نماز پڑھتے تھے۔ محترم سامعین و ناظرین، امام شافعی فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک پسندیدہ عمل یہ ہے کہ اگر وہ جماعت کے ساتھ ہوں تو 20 رکعت تراویح اور 3 وتر پڑھیں۔ امام ابن رشد القرطبی فرماتے ہیں کہ ائمہ نے رمضان المبارک میں نماز تراویح کے عدد پر باہم اختلاف کیا ہے۔ پس امام ملک نے اپنے 2 اقوال میں سے ایک میں اور امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام احمد اور امام داؤد ظاہری نے 20 رکعت تراویح کا قیام پسند کیا ہے اور 3 وتر اس کے علاوہ ہیں۔ اہل مکہ 20 رکعت تراویح اور 3 وتر کے ساتھ 23 رکعت ادا کیا کرتے تھے، جبکہ اہل مدینہ 20 رکعت تراویح کے ساتھ ہر تراویح میں تسبیحات کی جگہ 4 نوافل ادا کرتے تھے اور اس طرح 3 وتر کو ملا کر 39 رکعت ادا کیا کرتے تھے۔ امام ابن ابی تیمیہ نے اپنے فتاوی میں کہا ہے کہ ثابت شدہ بات یہ ہے کہ حضرت ابی بن کعب رمضان المبارک میں لوگوں کو 20 رکعت تراویح اور 3 وتر پڑھاتے تھے۔ چنانچہ اکثر اہل علم نے اسے سنت مانا ہے کیونکہ وہ مہاجرین اور انصار صحابہ اکرام کی موجودگی میں 20 رکعت پڑھاتے تھے اور کسی نے بھی انہیں کبھی نہیں روکا تھا۔ مجموعہ فتاوی النجدیہ میں ہے کہ عبداللہ بن محمد بن عبد الوہاب نے تعداد رکعات تراویح سے متعلق سوال کے جواب میں بیان کیا ہے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو حضرت ابی بن کعب کی اقتداء میں نماز تراویح کے لیے جمع کیا تو ان کی نماز تراویح 20 رکعت ہوتی تھی۔ وہ احباب جو 8 رکعت نماز تراویح ادا کرتے ہیں وہ بخاری شریف میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث کے مطابق چلتے ہیں، جس میں آپ نے ایک سوال کے جواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رمضان اور غیر رمضان نماز تہجد کے معمول کو بیان کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان اور غیر رمضان 8 رکعت نماز تہجد اور اس کے ساتھ 3 وتر ادا فرماتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا گیا جس کا جواب وہ اس حدیث سے دیا گیا کہ رمضان المبارک میں نماز تراویح شروع ہو جانے کے باوجود آپ نماز تہجد ترک نہیں کرتے تھے۔ اس کی فضیلت اس قدر زیادہ تھی کہ اس کو بھی نماز تراویح کے ساتھ جاری رکھتے تھے۔ بعض لوگ اس مغالطے کا شکار ہیں کہ تہجد کا نام ہی قیام رمضان اور صلاۃ التراویح ہے، یہ کوئی الگ نماز نہیں ہے، لہذا تعداد 8 رکعت ہونے کے حوالے سے ان کا موقف درست ہے، لیکن در حقیقت یہ ان لوگوں کی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت
مطہرہ اور عمل صحابہ کے خلاف محض ایک قیاس آرائی ہے، اس قدر زیادہ تھی کہ اس کو بھی نماز تراویح کے ساتھ جاری رکھتے تھے۔ بعض لوگ اس مغالطے کا شکار ہیں کہ تہجد کا نام ہی قیام رمضان اور صلاۃ التراویح ہے، یہ کوئی الگ نماز نہیں ہے، لہذا تعداد 8 رکعت ہونے کے حوالے سے ان کا موقف درست ہے، لیکن در حقیقت یہ ان لوگوں کی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ اور عمل صحابہ کے خلاف محض ایک قیاس آرائی ہے۔ احادیث مبارکہ میں صلاۃ اللیل سے ہٹ کر قیام رمضان کی جو فضیلت بار بار الگ سے آئی ہے، پھر اس کا مفہوم کیا ہوگا؟ امام بخاری نے کتاب صلاۃ التراویح کے تحت قیام رمضان کی فضیلت ہر الگ باب قائم کیا گیا ہے اور اس میں صحیح احادیث درج کی ہیں، جبکہ نماز تہجد پر بھی الگ کتاب قائم کر چکے ہیں۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ نماز تہجد اور قیام رمضان دو الگ الگ نمازیں ہیں اور ہرگز ایک ہی نماز کے دو نام نہیں ہیں۔ پھر نماز تہجد کو رمضان میں نماز تراویح قرار دینے والوں کا خیال اس لیے بھی غلط ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تراویح کی جماعت صرف 3 راتوں میں کروائی ہے، جبکہ آپ نے نماز تہجد کی باقاعدہ جماعت کبھی بھی نہیں کروائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تہجد گھر میں پڑھنے کی تلقین فرمائی ہے۔ معلوم ہوا کہ نماز تراویح الگ نماز جبکہ تہجد نماز الگ نماز ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، ان تمام باتوں اور دلائل سے یہ بات اظہر من الشمس ہو گئی ہے کہ رمضان مبارک میں نماز تراویح کی صحیح تعداد 20 رکعت ہی ہیں، اور چونکہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وطر کو آخر میں ادا فرمایا کرتے تھے اور رات کو سب سے آخری عبادت نماز وطر ہوتی ہے، لہٰذا دونوں کو ملا کر کل 23 رکعت ہوتی ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک کی راتوں میں ادا فرمایا کرتے تھے۔ شیخ الاسلام کی یہ کتاب اس موضوع پر ایک مکمل اور جامع کتاب ہے۔ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے اس کتاب کو خریدیں اور پڑھیں، اور اگر چاہیں تو آن لائن بھی یہ کتاب منہاج بکس لائبریری سے ڈاؤن لوڈ کر کے آپ پڑھ سکتی ہیں۔ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان المبارک کے دن میں روزے، رات میں نماز تراویح ادا کرنے کے ساتھ ساتھ سحری اور افطاری کی برکات بھی عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ اللہ نے ہمیں مال کی فراوانی عطا فرمائی ہے، اس میں سے زکوٰۃ کی صورت میں غریبوں محتاجوں کا حق ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور روزوں کی قبولیت کے لیے عید الفطر کی ادائیگی سے پہلے فطرانہ بھی ادا کرنے کی توفیق فرمائے۔ انہی کلمات کے ساتھ میں رخسانہ عالم آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔